बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ऑनरेबल पार्टिसिपेंट्स, व्यूअर्स एंड डियर स्टूडेंट्स, हम आपको वेलकम करते हैं, खुश आमदीद कहते हैं। आज हम इंशाअल्लाह ये टॉपिक बयान करेंगे, हाउ टू लर्न आर प्रिपेयर लॉन्ग क्वेश्चंस एंड देयर आंसर्स, के लेंथी क्वेश्चंस और आंसर्स को, लंबे सवाल और उनके जवाबात को कैसे याद करना है, कैसे तैयार करना है। ये बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक है, इसको तवज्जो से सुनें और रहनुमा असूलों को ज़हन नशीन करने की कोशिश करें। नंबर 1 ये है जी, फाइंड आउट मेन पॉइंट्स एंड लर्न देम। पूरा थारोली पढ़ें, सबक लेसन सारे को कम्प्लीटली पढ़ें, थारोली पढ़ें और फाइंड आउट मालूम करें, ढूंढें, तलाश करें मेन पॉइंट्स, जो मेन पॉइंट्स हैं उनको तलाश करें, एंड लर्न देम, और उनको याद कर लें और फिर उनकी रोशनी में पूरा टॉपिक तैयार कर लें। पूरा आर्टिकल या पूरा ऐसे या पूरा लॉन्ग क्वेश्चन वो तैयार कर लें। दूसरा ये है, मेक वन वर्ड फ्राम दी हेडिंग्स एंड लर्न इट। जितनी भी हेडिंग्स हैं पूरे लॉन्ग क्वेश्चन में, उनका पहला पहला लेटर लेके, पहला पहला हरफ लेके तो एक लफ्ज़ बना लें और उस लफ्ज़ को याद कर लें, और फिर उसकी रोशनी में फिर आपको सारी हेडिंग्स ज़बानी याद हो जाएंगी, फिर उसको आप डिटेल के साथ बयान कर दें। एग्ज़ाम्पली ग्रेशिया, मिसाल के तौर पर तसगबतनन। फॉर एग्ज़ाम्पल जब मैं स्टूडेंट था मैट्रिक क्लास में, तो केमिस्ट्री की ब्रांचेस थी, शाखें, तो उनको मैंने हर शाख का, हर ब्रांच का जो नाम है उसका पहला पहला हरफ लेके तो मैंने एक लफ्ज़ बना लिया था, तसगबतनन। तो उससे फिर मुझे सारी हेडिंग्स आज तक अल्हम्दुलिल्लाह ज़बानी याद हैं। मसलन ते से तज्ज़ियाती कीमिया, स्वाद से सन्नती कीमिया, गैन से गैर नामियाती कीमिया, बे से बायोकेमिस्ट्री, तोएं से तबई कीमिया, नून से नामियाती कीमिया और अगले नून से न्यूक्लियाई कीमिया। तो उस वक्त चूँकि उर्दू मीडियम था तो आज तक मुझे सिर्फ़ एक वर्ड याद करने की वजह से वो केमिस्ट्री की सारी शाखें, सारी ब्रांचेस आज तक ज़बानी याद हैं। तो लॉन्ग क्वेश्चन में से आप सुर्खियों का पहला पहला हरफ लेके कोई ऐसा अच्छा सा लफ्ज़ बना लें जिससे पूरी हेडिंग्स को पढ़ना, समझना, याद करना और उनको एक्सप्लेन करना आसान हो जाए। तीसरा ये है जी, कंसेप्चुअल स्टडी। कंसेप्चुअल स्टडी करें। योर कंसेप्ट शुड बी क्लियर। आपका कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए। लीव, छोड़ दें क्रैमिंग सिस्टम को, रट्टा लगाने को, कोटा लगाने को और बग़ैर समझे याद करने को छोड़ दें। एंड इम्प्रूव योर सेंस, और अपने सेंस को इम्प्रूव करें, बेहतर बनाएं। नो सेंस विद आउट कम्प्रीहेंशन ऑफ द लेसन की, सबक की समझ बूझ के बगैर सेंस का कोई कंसेप्ट नहीं है। तो इसलिए सबक को समझने की कोशिश करें। कम्प्रीहेंशन ऑफ द सब्जेक्ट इज़ वेरी नेसेसरी। सबक की समझ बूझ, उसका फ़हम बहुत ज़रूरी है। नंबर 4, मेक नोट्स बनाएं वाइल लिसनिंग द लेक्चर सुनने के दौरान। राइट हिंट्स, और साथ साथ हिंट्स लिखते जाएं। मसलन जब आपके उस्ताद मोहतरम कोई लेक्चर दे रहे हों या आपको पढ़ा रहे हों तो नोटबुक खोल के तो उनके लेक्चर से नोट्स बनाते रहें साथ साथ, और हिंट्स लिखते रहें। और इस तरह दौरान लेक्चर अगर आप नोट्स लिखते रहेंगे अपनी मदद आपके तहत, और उनके हिंट्स वो भी नोट करते रहेंगे, तो फिर इंशाअल्लाह आपको वो सबक ऐसा याद होगा कि फिर कभी नहीं भूलेगा। इसके अलावा जी डिस्कशन मेथड है 5वें नंबर पे। डिस्कशन मेथड, 2 दोस्त आपस में डिस्कशन करके या 3 दोस्त आपस में डिस्कशन करके तो इस तरह भी सबक को, लॉन्ग क्वेश्चन को याद कर सकते हैं। तो हमारे अपने डॉक्टर साहब को भी मैं देखा करता था कि जब वो इस्लामिया स्कूल समड़ियाल में, वो और उनके डॉक्टर साहब दूसरे क्लास फेलो डॉक्टर एहसानुल्लाह साहब
احسان اللہ صاحب، وہ جب اسٹڈی ورک کرتے تھے تو اس طرح بھی کرتے تھے کہ آپس میں ڈسکشن کیا کرتے تھے. تو ایک اس طرح بھی کرتے کہ ایک دوست لیسن کو تیار کرتا تھا اور دوسرے کو سناتا تھا، اور کبھی وہ یاد کرتا تھا اور اس کو سناتا تھا، اور آپس میں پھر ڈسکشن بھی کرتے تھے. تو ڈسکشن میتھڈ سے سبق بڑی اچھی طرح یاد ہو جاتا ہے اور پھر یاد ہی رہتا ہے. نمبر 6 ہے کنسنٹریٹ اینڈ ہائی لائٹ دی کی ورڈز. کنسنٹریٹ توجہ مرکوز کریں، توجہ کو فوکس کریں کامل توجہ کے ساتھ اور انتہائی یکسوئی کے ساتھ سبق پڑھیں. اینڈ ہائی لائٹ دی کی ورڈز، اور کی ورڈز کو ہائی لائٹ کر لیں. آپ کے پاس ہائی لائٹر ہونا چاہیے، پیارا سا کلر. تو کی ورڈز کو آپ ساتھ ساتھ ہائی لائٹ کرتے جائیں، اور پھر جب بھی ریویژن کریں گے تو کی ورڈز کو دیکھنے سے ہی سارا سبق اچھی طرح یاد ہو جائے گا. نمبر 7 ٹو میک اسائنمنٹس. اسائنمنٹس بنانا یہ بھی بہت امپارٹنٹ بھی ہے، اور لانگ کویسچنز کو یاد کرنے کے لیے، تیار کرنے کے لیے، اور ایگزامینیشن پوائنٹ آف ویو سے تیاری کرنے کے لیے، مقابلہ جیتنے کے لیے یہ اسائنمنٹس بھی بہت اہمیت کی حامل ہیں. جتنا بھی ورک ہے وہ زیادہ سے زیادہ کوشش کریں کہ اسائنمنٹ کی شکل میں اس کو کمپلیٹ کریں. نمبر 8 اسٹڈی فرام این ایکسیلنٹ بک. ایک اچھی سی کتاب خرید لیں اور اس سے پھر اسٹڈی ورک جاری رکھیں. بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ آتھر چینج کرنے سے سبق کی صحیح سمجھ آ جاتی ہے، سبق کی فہم و تفہیم ہو جاتی ہے، اور بعض آتھرز ایسے ہوتے ہیں کہ ان کو جتنا مرضی آپ محنت کے ساتھ اور کنسنٹریشن کے ساتھ پڑھیں، انہوں نے اتنا ٹف لکھا ہوتا ہے یا انہوں نے سمجھ لیں بڑا ہائی لیول پہ لکھا ہوتا ہے تو اس کی کوئی سمجھ نہیں آتی. تو ایسا آتھر سلیکٹ کریں جس سے آپ کو سمجھنا آسان ہو. فار ایگزامپل جب میں نے MA انگلش کیا تھا تو میرے پاس 2 ہینڈ بکس تھیں. تو ایک ہینڈ بک ایسی تھی جس سے کوئی سمجھ نہیں آتی تھی، اور دوسری ہینڈ بک کسی اور پروفیسر کی تھی، کسی اور آتھر کی تھی. تو وہ اتنی خوبصورت انداز میں لکھی گئی تھی کہ اس کو پڑھنے سے نہ صرف لینتھی کویسچنز کا آنسر مل جاتا تھا، اور وہ نہ صرف وہ یاد ہو جاتے تھے بلکہ انگلش سیکھنے میں، انگلش بولنے میں اور انگلش لکھنے میں بھی مجھے بہت مہارت مل گئی اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے. تو اس کتاب نے نہ صرف پیپر کی تیاری کرائی بلکہ مجھے انگلش بھی سکھا دی. تو اس لیے آپ اپنی کتاب ایسی خریدیں جو آسان ہو، عام فہم ہو اور دلچسپی کا باعث بھی ہو، اور ٹیچر نے بڑے احسن انداز میں آپ کو سمجھایا ہو. اس کے علاوہ جی 9ویں نمبر پہ ورک ہارڈ تو سمجھ لیں کہ پہلے نمبر پہ ہے کہ محنت کریں. محنت کے بغیر کوئی کامیابی کا کنسیپٹ نہیں ہے. محنت کریں. اللہ تعالیٰ آپ کو امتحانات میں بہترین کامیابی عطا فرمائے. نمبر 10 پہ لسن لیکچر سنیں. آج کل ویڈیو لیکچر بھی مل جاتے ہیں، اور ان کو لیکچرز کو بڑی کنسنٹریشن کے ساتھ، کامل توجہ کے ساتھ سنیں، اور اس طرح لیکچر سننے سے لانگ کویسچنز آسانی سے یاد ہو جاتے ہیں. اپنا بہت سا خیال رکھیے. اللہ تعالیٰ آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.